नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलाआत और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल के बारे में एक मुफस्सल रिपोर्ट। आज है 19 जुलाई और दिन है हफ्ते का। दो खबरें बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगी। एक है 9 मई का जनाजा, जी हाँ, ऐसा जनाजा जिसका कोई वाली वारिस नहीं और उसकी ताफ़ुन शुदा लाश को कोई दफनाने वाला भी शायद ना मिले। और दूसरी खबर है 40 से 50 हज़ार पाकिस्तानियों के गायब होने की। ये 40 से 50 हज़ार पाकिस्तानी कहाँ गायब हुए, कैसे गायब हुए, और अब अर्दली सरकार के लिए इन 40-50 हज़ार पाकिस्तानियों का हिसाब देना काफ़ी मुश्किल हो गया है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले ज़रा चलते हैं। इमरान खान साहब पे कायदे तन्हाई में है और उन पे सख्त तरीन मुसीबतें और सौगतें उन पे नाजिल है और वो उसका मुकाबला कर रहे हैं और उनसे किसी और की मुलाकात नहीं होने दी जा रही। तो बहरहाल देखते हैं जनाब कि क्या फैसला करती है पार्टी लीडरशिप। अली यमन गंडापुर जो है वो और बैरिस्टर सैफ वो इस सिलसिले में तवज्जो कर रहे हैं कि जो उनकी फहरिस्त है वही हतमी हो और उस फहरिस्त में मिर्जा आफरीदी भी शामिल है। तो देखिए आगे आगे होता है क्या। अगली खबर बढ़ते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बड़ी खबर है मेरे नज़दीक, और वो है 40 हज़ार पाकिस्तानी जो है वो गायब हो गए हैं। और ये 40 हज़ार पाकिस्तानी ज़ायरीन इराक, शाम, ईरान जाकर कहाँ चले गए मालूम नहीं। और इस बात का ऐलान वज़ीर मजहबी अमूर यानी अर्दली सरकार ने किया है, खुद किया है। और इसका वजह क्या है? सरदार मोहम्मद यूसुफ ने कहा, वजीर मजहबी अमूर ने, उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान के पास गायब होने वाले ज़ायरीन का रिकॉर्ड दस्तयाब नहीं है। इराक, ईरान और शाम ने भी पाकिस्तान से ये मसला उठाया था। अब हुकूमत ने ज़ायरीन को मुनज़्ज़म करने के लिए एक नया कंप्यूटराइज्ड निज़ाम मुतारिफ करवाया है, जिसके तहत अब ज़ायरीन मखसूस रजिस्टर्ड ज़ायरीन ग्रुप ऑपरेटर्स के जरिए ही सफ़र कर सकेंगे। और अब तक 14 से ज़ायद कंपनियां वजारत मजहबी अमूर के साथ बतौर ज़ियारत ग्रुप ऑर्गेनाइजर रजिस्टर्ड होने के लिए दरखास्तें जमा करवाई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये 40 हज़ार पाकिस्तानी जो हैं और दूसरे अंदाजे के मुताबिक 10 हज़ार और पाकिस्तानी हैं वो एक अफ्रीकी मुल्क में जाके गायब हुए हैं। असल मसला क्या है? क्यों ये हुकूमत को वजाहत देना पड़ रही है और हुकूमत क्यों इस सिलसिले में आई है? वरना तो हुकूमत ऐसे मामलात को दबाती है और बताती है कि कोई इतला नहीं है। लेकिन असल सवाल यह है जी को जो खदशा पैदा हुआ है वो है कि जो इसराइल और हमास की लड़ाई जंग चल रही है उसके बारे में ज़्यादा खदशात पाए जाते हैं कि ये लोग जो हैं, क्योंकि अमेरिकन इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और कुछ मशरक़ वस्ता के ममालिक की इंटेलिजेंस ज़राए के मुताबिक ये जो पाकिस्तानी गायब हुए इराक, शाम और ईरान जाकर, ये दरअसल हिस्सा बनते हैं उस जिहाद का जो कि इसराइल के खिलाफ एक किया जा रहा है। मुनज़्ज़म अंदाज में उसकी तैयारियां की जा रही हैं क्योंकि क्रूशल वक्त है और एक तरफ दबाव है अमेरिका और इसराइल का कि इसराइल को तस्लीम किया जाए और तमाम मुस्लिम ममालिक उसको तस्लीम करें। और ये भी दावा किया जा रहा है कि उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, ईरान भी शामिल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास हुआ और उसमें ये फैसला किया गया कि सेनेट का इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ किस किस को लड़ाना चाहती है और किस को नहीं लड़ाना चाहती। तो बिलाखिर उन्होंने फैसला किया कि बिला मुकाबला ये इलेक्शन होना चाहिए। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने पहले अपोजिशन के साथ बातचीत की थी और अपोजिशन के साथ एक फार्मूला तय किया था जिसमें यह तय पा गया था कि 5 अरकान सेनेट के आएंगे अपोजिशन की जानिब से और 6 आएंगे हुकूमत की जानिब से। हालांकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर जो एक दूसरा ग्रुप है जो इस बिला मुकाबला इलेक्शन की मुखालफत कर रहा है वो नंबर इससे ज़्यादा बता रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कम से कम 7 और ज़्यादा से ज़्यादा 9 सेनेटर, बड़े अजीबोगरीब दावे वो कर रहे हैं कि मुंतखब वो करवा सकती है। बहरहाल ये तो बात कन्फर्म है कि जितने सेनेटर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने लिए हैं यानी 6 का नंबर, उनसे एक सेनेटर कम से कम वो ज़्यादा और बनवा सकते थे और इसके लिए आदाद शुमार जो है वो बहुत ही क्लियर है। अब जो नाम फाइनल किए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने और ये फैसला किया कि इन्हें सेनेटर बनाया जाएगा, इसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो पॉलिटिकल लोग हैं उन्होंने इसकी तौसीह की है और दावा ये किया जा रहा है कि ये जो नाम फाइनल किए गए हैं 6 के 6,
یہ مبینہ طور پہ عمران خان صاحب نے فائنل کیے ہیں، اور یہ دعویٰ بیرسٹر سیف کی جانب سے سامنے آیا اور باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس لسٹ کے حمایتی ہیں ان کی جانب سے سامنے آیا۔ مراد سعید ہیں جی، فیصل جاوید خان ہے، مرزا خان آفریدی ہیں، ان کے نام کے اوپر بہت تنقید ہوئی ہے، اور پیر نور الحق قادری صاحب ہے۔ خواتین کی نشستوں میں روبینہ ناز اور ٹیکنوکریٹ نشست کے اوپر آدم سواتی ہیں، جبکہ بعد میں ایک ثانیہ نشتر صاحبہ کی ایک جو سیٹ خالی ہوئی ہے اس پہ مشال یوسف زئی کو نامزد کیا گیا کہ وہ وہاں پہ الیکشن لڑیں گی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو فیصلہ کر دیا کہ بلا مقابلہ الیکشن کروایا جائے، لیکن بلا مقابلہ الیکشن کروانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے جن امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں ان سے کاغذات نامزدگی واپس کروائیں۔ اب الیکشن جو ہے وہ سر کے اوپر کھڑا ہے اور کاغذات نامزدگی واپس لینے کے لیے امیدوار تیار نہیں ہے۔ امیدواروں نے بار بار میٹنگز کی ہیں آپس میں، اور وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے پرانے نظریاتی کارکن ہیں ان کے ساتھ بیٹھے تو وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ ڈٹ جاؤ اور کاغذات نامزدگی واپس نہیں لینے، آپ مقابلہ کریں، ہم پارٹی سے کہیں گے اور ایم پی اے سے کہیں گے کہ وہ آپ کو ووٹ ڈالیں گے اور آپ کو سینیٹر بنائیں گے۔ اب یہ رولا پڑ گیا، ایک طرف پی ٹی آئی کہہ رہی ہے بلا مقابلہ کرنا ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی ہی کہہ رہی ہے کہ جی بلا مقابلہ نہیں کرنا۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں منصور علی خان، اپنے ڈیل چینل کے اوپر آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ ناظرین، پچھلے 12 گھنٹے میں اہم ترین خبریں ڈیولپ ہوئی ہیں، اس کے بارے میں تفصیل سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ایک تو جناب ایک نہیں بلکہ 2-3 خبریں ہیں جس میں بھارت کے حوالے سے جو ہے ان کے لیے بڑی شرمندگی ان کو اٹھانا پڑی ہے، اور اس کا تعلق پاکستان سے ہے۔ جی ہاں، پاکستان سے ہے۔ پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور بھارت جو ہے وہ اس وقت منہ چھپاتا پھر رہا ہے پوری دنیا کے اندر۔ یہ خبر ابھی میں تھوڑی دیر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ بھی حیران ہوں گے اور محظوظ ہوں گے کہ آخر ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جناب بھارتی کمپنی کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگ گئی ہے۔ یہ معاملہ کیا ہے، اس کی ڈیٹیلز بھی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ سیاست کے میدان سے بھی بڑی انٹرسٹنگ خبریں جو ہیں وہ آئیں گی۔ سب سے پہلے ذرا لوکل پالیٹکس اس کے اوپر بات کریں گے، اینڈ دین ویل موو آن ٹو دا پاک انڈیا افیئر، اس کے بارے میں بھی آپ کے ساتھ خبریں شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے تو جناب شیخ وقاص اکرم صاحب نے ٹویٹ کیا کل، اور انہوں نے کہا کہ جناب ہم ایئر وائی کا ایک روزہ بائیکاٹ جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں، لیکن اپنے موقف پر قائم ہیں کہ بغیر تصدیق اور موقف لیے خبر دینا غلط ہے، اور ہم آزادی صحافت کے حامی ہیں، تمام صحافتی اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں اور خواہاں ہیں کہ صحافت ذمہ داری سے ادا کی جائے۔ تو وہ جو ایک دن کا بائیکاٹ تھا پاکستان تحریک انصاف کا ایئر وائی کا جو انہوں نے کیا ہوا تھا، وہ اب جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر تنقید بھی کی، پاکستان تحریک انصاف کے کئی چاہنے والوں نے ایئر وائی کے خلاف بہت سی ٹویٹس کی، اور انہوں نے کہا کہ جناب بالکل ان کے ساتھ یہی ہونا چاہیے، بالکل صحیح کیا، لیکن کئی لوگوں نے یہ رائے بھی دی کہ بائیکاٹ جو ہے دیٹ از ناٹ دا سولوشن، اور پاکستان تحریک انصاف کو یہ عمل جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے علاوہ ناراضگیاں سینٹ کے ٹکٹس کو لے کے جو پاکستان تحریک انصاف میں چل رہی ہیں، ابھی تک کم سے کم جب یہ وی لاگ ریکارڈ ہو رہا ہے اس کا کوئی نتیجہ جو ہے وہ فی الحال نہیں نکل سکا ہے۔ اور اس معاملے پہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور جو ناراض اراکین ہیں، مذاکرات کے 2 دور جو ہیں وہ ان کے درمیان ہوئے ہیں، لیکن دونوں ہی بے نتیجہ ختم ہو گئے۔ ناراض اراکین سے جو ہے وہ یہ بے نتیجہ جو مذاکرات ہوئے، اس کے بعد سیاسی کمیٹی کے ساتھ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی جو ہے وہ میٹنگ شروع ہوگی۔ علی امین گنڈاپور سے انسسٹ کر رہے ہیں کہ جناب جو لسٹ میں نے دی ہے اسی کے اوپر جو ہے یہ ٹکٹس بانٹے جانے چاہیے، لیکن ناراض اراکین جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم اپنے کاغذات نامزدگی واپس نہیں لیں گے، اور اگر ایسا ہوتا ہے، اگر وہ کاغذات نامزدگی اپنے واپس نہیں لیتے تو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں کے اندر ایک سپلٹ آ جائے گا، اور وہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے زیادہ اچھا نہیں ہوگا۔ ناراض اراکین میں جو ہے وہ عرفان سلیم، عائشہ بانو، خرم ذیشان، ارشاد حسین، وقاص اورکزئی زوم پر میٹنگ میں شریک ہوئے، جبکہ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی جو ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں موجود ہے، اور اس میں بیرسٹر گوہر، شوکت بسرا، سلمان اکرم راجہ، علی اصغر اور ارباب شیر علی جو ہیں وہ شریک ہے۔